बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो आज मैं आपको कुरान पाक की एक ऐसी सूरत के बारे में बताने जा रही हूँ जिसे आप किसी भी मीठी चीज़ पे पढ़ सकते हैं, चाहे वो चीनी हो, मिठाई हो या टॉफ़ियाँ हो। तो इस पे पढ़कर आपने वो मीठी चीज़ बांट देनी है और आप यकीन जाने चंद दिनों के अंदर या मैं कहूँ तो शाम तक आपको ऐसी खुशखबरी सुनने को मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ इस सूरत को पढ़ने की बरकत से। और आप जो कुछ भी मांगेंगे अल्लाह ताला से आपके कदमों में अल्लाह ताला रख देगा इंशाअल्लाह। और बेशक आप खुद आजमा के देख लें, बस नीयत आपकी साफ़ होनी चाहिए और बहुत खुशू व खुजू के साथ पढ़ना है। तो आज जो वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रही हूँ, इसे पढ़ते ही आप खुद उसका असर देख लेंगे, बल्कि जिन जिन को आप ये बताएंगे वो भी हैरान रह जाएंगे। और इसके लिए आपको सिर्फ 10 रुपए खर्च करने हैं। कोई भी मीठी चीज़ 10 रुपए की ले लें। और यकीन करें दोस्तों, अगर फ़ायदा ना हो तो फिर आप मुझसे कह लीजिएगा। मैं पूरे वसूख के साथ कहती हूँ कि रिस्क दरवाजे तोड़ कर आएगा इंशाल्लाह। मैंने बहुत से वज़ाइफ और तस्बीहात पढ़ी हैं और रिस्क में खुशहाली और बरकत के लिए बहुत से अमल किए हैं, लेकिन ये एक ऐसा मुस्तनिद और माना हुआ वजीफ़ा है जिस पर मुझे आंखें बंद करके यकीन है। मैंने जब भी ये वजीफ़ा पढ़ा है तो हर बार हैरत हुई है कि ये कितनी जल्दी काम करता है। आप इसे किसी भी मीठी चीज़ पे पढ़ सकते हैं और जिस तरीके और तरतीब के साथ मैं आपको बताऊंगी बिल्कुल इसी तरह आपने भी करना है। ये बहुत ही ताकतवर और मुजर्रब वजीफ़ा है और इसके फ़ौरी नताइज नज़र आते हैं। जैसा कि कहा जाता है कि सदका हर मुसीबत, बला और तकलीफ़ को दूर कर देता है और आने वाली मुश्किलात को भी टाल देता है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी तमाम परेशानियाँ, मुसीबतें, तंगदस्ती, तो सिर्फ 10 रुपए का कोई भी मीठा ले लें और उस पर ये अमल बताए गए तरीके से आपने करना है। और आप यकीन करें, एक ऐसा अमल है कि अगर आप इस 10 रुपए के मीठे पे अपनी 10 हाजतें भी पढ़ लेंगे ना, तो वो इंशाल्लाह पूरी हो जाएंगे। बस आप नियत कर लें और यकीन के साथ पढ़ें। इंशाल्लाह आपकी हाजत ज़रूर पूरी होगी। चाहे आप किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी के दिल में अपनी मोहब्बत डालना चाहते हैं, किसी के साथ जायज़ रिश्ता जोड़ना चाहते हैं, ये वजीफ़ा आप किसी भी मीठे पे पढ़ सकते हैं। आप यकीन के साथ ये वजीफ़ा करें। इस वजीफ़े को पढ़ने के बाद आप खुद अपने दिल में कहेंगे, काश ये मुझे पहले मिल गया होता, काश इसका पहले पता चल गया होता। अच्छा, बहुत से लोग गोश्त का सदका करते हैं, अंडों का करते हैं, वो भी अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन ये अमल ख़ास तौर पे मीठे के ऊपर किया जाता है। आप यकीन करें, कामयाबी आपका नसीब बन जाएगी। बल्कि मैं तो यहाँ तक कहती हूँ कि अगर आप मिट्टी में भी हाथ डालेंगे ना तो वो सोना बन जाएगी, ऐसा कमाल वजीफ़ा है। मेरे जो बहन या बहनें या भाई बेरोज़गार हैं, रोज़गार चाहते हैं, उनके लिए एक बेहतरीन वजीफ़ा है। और जो बे औलाद हैं उनके लिए तो एक नहायत ही कमाल का वजीफ़ा है। कर्ज़दार हैं, मकरूज़ हैं, कर्ज़ लेके बैठ गए हैं लेकिन कोई रास्ता वापसी का नज़र नहीं आ रहा, कैसे अदा करें, तो उसके लिए बेहतरीन वजीफ़ा है। किसी भी मामले में अगर आप बेबस हो चुके हैं, कोई चारा नज़र नहीं आ रहा, कोई तदबीर नज़र नहीं आती, तो ये वजीफ़ा पढ़ लें। यकीन करें आपकी तकदीर बदल जाएगी। अगर आपको लगता है कि आपके बने हुए काम ख़राब हो जाते हैं और आप हैरान है कि ऐसा क्या हो गया कि मेरे हाथों से कामयाबी निकल जाती है, कोई काम दुरुस्त नहीं होता, सब कुछ उल्टा हो जाता है, तो ये अमल करके देखिए। आप अपने घर के हालात बेहतर बनाने के लिए, घर की बेसुकूनी, बेबरकती, घरेलू नाचाकियों को ख़ात्मे के लिए, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत के लिए और औलाद को अपना फर्माबरदार बनाने के लिए बस एक छोटा सा अमल आपने करना है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने पढ़ना क्या है। आपने कोई भी मीठा ले लेना है, चाहे वो टॉफ़ियाँ ही क्यों ना हो। बेहतर यही होगा कि आप टॉफ़ियाँ ले लें, क्योंकि जिस तरह ये वजीफ़ा पढ़ना है और इन टॉफ़ियों को बच्चों में बांटना है ख़ास तौर पे, इसके लिए टॉफ़ियाँ होंगी तो बच्चे भी बहुत खुश होंगे। यकीन करें, इन टॉफ़ियों को बच्चों में बांटने की देर है कि आपका बेड़ा पार हो जाएगा, आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे। आप अल्लाह ताला से नया घर मांगेंगे तो घर मिल जाएगा, गाड़ी मांगेंगे तो गाड़ी मिल जाएगी इंशाल्लाह। मैं बार बार इन्हीं ख्वाहिशात का जिक्र इसलिए करती हूँ क्योंकि आमतौर पर इंसान की ज़िंदगी में यही तो ख्वाहिशात होती हैं। घर, गाड़ी, औलाद, मियाँ बीवी में मोहब्बत, कर्ज उतरना, यही मुश्किलात और परेशानियाँ होती हैं। अगर आपकी ये ख्वाहिशात पूरी हो जाएं तो इससे बढ़कर और क्या होगा। इसीलिए इस वजीफे को आपने आज लाजमी करना है। इससे आपकी रुकावटें, बंदिशें ख़त्म होंगी अल्लाह ताला, क्योंकि आपको पता है सदका करना बेहद महबूब है और खैरात करने वाले को महबूब रखता है अल्लाह ताला। मैं आपको जिस तरह ये वजीफ़ा बताऊं, आपने इसी तरह और इसी तरीके से पढ़ना है
اور آپ حیران رہ جائیں گے کہ 10 روپے کے صدقے میں اتنی تاثیر اور طاقت ہے کہ آپ کے کام سنور گئے۔ یہ وظیفہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں آپ، فجر کے وقت، دوپہر، عصر، مغرب، عشاء، جس وقت بھی آپ کی سہولت ہو، جس وقت بھی آپ کے پاس وقت ہو آپ اسے کر سکتے ہیں۔ بس آپ نے باوضو ہو کر جائے نماز پہ بیٹھ کے قبلہ رخ ہو کر یہ عمل کرنا ہے، اور آپ نے وہ ٹافیاں اپنے پاس رکھ لینی ہیں، اور سب سے پہلے حضور کی ذات مبارک پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اور وظیفے کا آغاز کر لیں۔ درود کوئی سا بھی ہو سکتا ہے، چھوٹا پڑھیں، بڑا پڑھیں، یا درود ابراہیمی پڑھ لیں، لیکن اگر میں اپنا تجربہ شیئر کروں تو میں ہمیشہ درود ابراہیمی پڑھتی ہوں، مجھے وہ بہت پسند ہے اور اس کی فضیلت بھی بہت زیادہ ہے۔ جیسا کہ نبی کریم کا فرمان ہے کہ جو شخص مجھ پہ 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے تو اللہ اس پہ 10 رحمتیں نازل فرما دیتا ہے، اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ اپنے مقصد کو نیت کر لیں، وہ مقصد کوئی بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہے، جو بھی آپ کے دل میں جائز آپ کی حاجت ہے، بس اس کو اپنے دل میں رکھ لیں۔ فرما بردار اولاد کے لیے، اچھی جگہ رشتے کے لیے، قرض سے نجات کے لیے، بس اس کی ایک نیت باندھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھنا ہے، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دونوں الفاظ آپ نے لازمی 1 مرتبہ پڑھنے ہیں، کیونکہ یہ شیطان کو بھگانے کا ذریعہ ہے اور شیطانی اثرات کو ختم کرنے کے لیے ہے، اور جو کام اللہ کے نام سے شروع کیے جاتے ہیں ان میں خیر و برکت و سلامتی ہوتی ہے۔ تعوذ اور تسمیہ پڑھ لینے کے بعد آپ یوں محسوس کرنا ہے جیسے آپ کا دنیا سے تعلق ختم ہو گیا ہے، اور آپ روزہ رسول کی جھالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب سب سے پہلے نمبر پہ جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفاتی نام کا وظیفہ ہے، اور وہ ہے یا حفیظو۔ اس کو پڑھنے سے انسان اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے، اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے۔ جو لوگ نقصان کے خوف میں مبتلا ہوں، حادثات کے ڈر میں ہوں، تباہی، پریشانی یا کسی مصیبت میں پھنسے ہوں، یا جنہیں یہ محسوس ہوتا ہو کہ ان پہ کسی قسم کی جادو یا بندش ہے، ان کے لیے عمل بہت مؤثر ہے۔ تو آپ نے صرف 11 مرتبہ یا حفیظو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد فوراً ان ٹافیوں پہ پھونک مار دینی ہے۔ دوسرے نمبر پہ جو وظیفہ کرنا ہے وہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ یہ سورت بندشوں کو ختم کرتی ہے، مال و دولت میں اضافہ کرتی ہے، اور یہ قرآن کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ یہ صرف 3 آیات پہ مشتمل ہے، اور اس کے فضائل بہت زیادہ ہیں، اور اس کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ یہاں بیان نہیں کر سکتی میں۔ یہ سورت اس وقت نازل ہوئی جب نبی کریم سخت غم اور پریشانی میں تھے، آپ کے بیٹے کا انتقال ہو گیا تھا اور لوگ آپ کو تانے دے رہے تھے، ایک طرف اولاد کا غم، دوسری طرف لوگوں کی باتیں۔ سوچو کہ کتنی بڑی آزمائش بھی تھی۔ اللہ کے نبی نے کتنی مصیبتیں برداشت کی، ہم پر تو اتنی مصیبتیں بھی نہیں آئیں۔ جب اللہ نے یہ صورت نازل فرمائی تو ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ جب بھی پریشانی آئے اس صورت کو پڑھا کرو، یہ ایک پیاری اور چھوٹی سی صورت ہے، یعنی سورہ کوثر۔ اب آپ نے سورہ کوثر کو انگلیوں پہ یا تسبیحوں کے دانوں پہ 33 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پوری کوشش کریں کہ جب یہ سورت پڑھیں تو بہت آہستہ آہستہ ایک ایک لفظ کو واضح ادا کریں، ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں، جلدی نہ کریں، تلفظ درست ادا کریں، اور جب آپ یہ پڑھ لیں تو اس کے بعد ٹافیوں پہ پھونک مار دیں۔ تیسری چیز جو آپ نے پڑھنی ہے وہ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے یا حیو یا قیوم، اور اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا حیو یا قیوم 1، یا حیو یا قیوم 2، اس طرح 21 مرتبہ مکمل کر لیں۔ جب یہ تیسرا عمل بھی مکمل ہو جائے تو اس کے بعد ٹافیوں پہ پھونک مار دینی ہے، اور اس کے بعد اپنی حاجات، دل کی تمام باتیں، تکلیفیں اللہ کے آگے رکھ دیں۔ انشاءاللہ اس وظیفے اور صدقے سے تمام تکلیفیں، بندشیں اور رکاوٹیں اللہ کے حکم سے ختم ہو جائیں گی۔ اس عمل کو اسی ترتیب سے پڑھ کر دعا کرنے کے بعد پھر سے 3 بار درود پاک پڑھ لیں۔ اور اب یہ 10 روپے کی ٹافیاں آپ نے کرنا کیا ہے، صدقے کی نیت سے اپنی گلی میں، گھر کے بچوں میں تقسیم کر دیں۔ بچے اللہ کی بڑی سادہ اور معصوم مخلوق ہوتے ہیں، اللہ کو بچے بہت پسند ہیں، اور جیسے ہی بچے یہ ٹافیاں کھا لیں گے آپ دیکھیں گے کیسے اللہ تعالیٰ آپ کی بلائیں، مصیبتیں، نظر، حسد سب ختم کر دے گا۔ آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کو ہلکا پھلکا محسوس ہو رہا ہے، آپ کو محسوس ہوگا کہ عمل نے اثر کیا ہے۔ آپ نے آج یہ وظیفہ لازمی کرنا ہے، اللہ آپ کی دعائیں قبول فرمائے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، جو نہیں مانگا وہ بھی عطا فرما دے۔
اپنے رزق میں برکت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں لکھ کے ضرور شیئر کریں، اس نیت سے کہ آپ کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو۔ السلام علیکم۔